शोलापुर से पूना और वहां से मुंबई तक का सफर खासा लंबा था। पूरा आधा दिन और सारी रात ट्रेन सफर करती रही। कुतुबुद्दीन दरमियान में किसी न किसी स्टेशन पर उतरकर अपने साथियों को दूर से देखकर हालात मालूम कर लेता। पूना के रेलवे स्टेशन पर मिलिट्री पुलिस की नफरी कुछ ज्यादा ही थी, मगर मुसाफिरों का रश भी बहुत था। कोई गैर मामूली बात न हुई और ट्रेन मुंबई की तरफ रवाना हो गई। दिन ढल रहा था जब ये लोग मुंबई पहुंचे। कुतुबुद्दीन ने शेरखान और शाहिद अली को रास्ते में अलग अलग करके बता दिया था कि उन्हें मुंबई के स्टेशन से निकलकर किस तरफ जाना है और कहाँ खड़े होकर उसका इंतजार करना है। वो मुंबई के स्टेशन से इकट्ठे नहीं निकलना चाहते थे। उन्होंने ऐसा ही किया। शाहिद अली अलग होकर और शेरखान अलग होकर एक ऑटो रिक्शे में बैठकर उस जगह पहुंच गया जहां पहुंचने के लिए कुतुबुद्दीन ने उन्हें कहा था। कुतुबुद्दीन पहले ही से वहां पर एक टैक्सी लेकर मौजूद था। शेरखान और शाहिद अली ने कुतुबुद्दीन को देख लिया था। वो खामोशी से उसके साथ टैक्सी में बैठ गए और टैक्सी चल पड़ी। शाहिद अली और शेरखान पहले भी 2-3 मरतबा मुंबई आ चुके थे, मगर मुंबई भारत के बड़े शहरों में शुमार होता था। वो उस शहर के कुछ इलाके ही देख सकते थे। कुतुबुद्दीन मुंबई शहर के तमाम इलाकों से वाकिफ था। मुंबई अब इर्द गिर्द मीलों तक फैल चुका था। आबादी में कई गुना इजाफा हो चुका था और गरीबी और मुफलिसी इस कदर बढ़ गई थी कि हर इलाके में गंदी झोंपड़ियों की बस्तियां आबाद थीं, जहां लोग कीड़े मकोड़ों की तरह रहने पर मजबूर थे। दूसरी तरफ 5 स्टार मॉडर्न होटलों में इजाफा हो गया था, जहां रातों को शराब के जाम लुटाए जाते थे। जराइम बढ़ गए थे। कुतुबुद्दीन उन्हें शहर से काफी दूर एक जगह ले गया जहां उसका खास आदमी रहता था। ये जगह शहर से दूर होने की वजह से महफूज थी। रात उन्होंने वहां आराम से गुजारी। दूसरे रोज शहर की फजा का जायजा लेने निकल गया। दोपहर को वापस आकर उसने शेरखान और शाहिद अली को बताया कि बज़ाहिर खतरे की कोई बात दिखाई नहीं देती। वो कहने लगा, वैसे भी ये एक कश्मीरी मुजाहिद के फरार का वाक़या है। किसी अम्युनिशन डंप या किसी फौजी तंसीब को नहीं उड़ाया गया। इस वजह से यहाँ पुलिस वगैरह की कोई खास सरगर्मी दिखाई नहीं दे रही, लेकिन CID जरूर अलर्ट होगी और रेलवे स्टेशनों और शहर से बाहर जाने वाले तमाम रास्तों की खुफिया तौर पर निगरानी जरूर की जा रही होगी। इसलिए तुम्हें हर हालत में मोहतात रहने की जरूरत है। शाहिद अली ने कहा, मेरा तो ख्याल है कि हमें यहाँ ज्यादा देर नहीं रुकना चाहिए। बेहतर यही है कि हम 1-2 दिन में ही यहाँ से कश्मीर की तरफ रवाना हो जाएं। जिस खास आदमी के यहाँ ये सरफरोश पनाह लिए हुए थे उसका नाम तो कुछ और था, मगर उसे कमाल अहमद के नाम से पुकारेंगे। कमाल अहमद ने कहा, मुंबई से कश्मीर तक बड़ा लंबा सफर है। मैं समझता हूँ कि आप लोगों को हर तरफ से इत्मीनान कर लेने के बाद कदम बाहर निकालना चाहिए। शेरखान बोला, कुछ भी हो, हमारा इस जगह ज्यादा देर पड़े रहना भी हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है। कमाल अहमद कहने लगा, यहाँ से आप रेलगाड़ी के जरिए ही अपना सफर शुरू करेंगे। मुंबई के 2 रेलवे स्टेशन हैं। दोनों जगहों से दिल्ली पंजाब की तरफ गाड़ियां जाती हैं। दोनों स्टेशनों में से मुंबई के बोरी बंदर के स्टेशन पर से ज्यादा गाड़ियां चलती हैं और वहां पुलिस भी भारी तादाद में हर वक्त मौजूद रहती है। इसलिए मेरा मशवरा ये है कि आप लोग बॉम्बे सेंट्रल के स्टेशन से दिल्ली या पंजाब को जाने वाली कोई गाड़ी पकड़ लें। कुतुबुद्दीन ने कहा, मेरी ये तजवीज़ है कि शेरखान और शाहिद अली दोनों मुजाहिदों को कोई ऐसा भेस बदल कर ये तवील सफर करना चाहिए कि जिसकी वजह से ना तो उन्हें कोई आसानी से पहचान सके और ना उन पर कोई शक किया जा सके। शेरखान बोला, हम देहाती लिबास पहन कर निकलेंगे। कमाल अहमद ने कहा, मुंबई के इलाके का देहाती लिबास तो महाराष्ट्र के सूबे तक ही तुम्हारा साथ दे सकेगा। उसके आगे मध्य प्रदेश शुरू हो जाता है, वहाँ का देहाती लिबास दूसरा होता है। उसके बाद फिर उत्तर प्रदेश आ जाएगा, उसके आगे पंजाब शुरू हो जाएगा। इन सूबों का देहाती लिबास यहाँ के देहाती लिबास से जरा मुख्तलिफ होता है। इन सूबों में पहुँचने के बाद लोग जरूर आपको देख कर शक करेंगे कि ये महाराष्ट्र के देहाती यहाँ क्या कर रहे हैं। कुतुबुद्दीन बोला, ये तो तुमने बिल्कुल ठीक कहा। शाहिद अली कहने लगा, फिर तो एक ही भेस ऐसा है जो हर सूबे में तकरीबन एक जैसा ही होता है। शेरखान ने पूछा, वो क्या? शाहिद अली बोला, सांप का तमाशा दिखाने वाले सपेरों का भेस। शेरखान ने कुतुबुद्दीन की तरफ देखा। कुतुबुद्दीन ने कमाल अहमद की तरफ देखा और पूछा, क्या ख्याल है? कमाल अहमद कहने लगा, शाहिद भाई की तजवीज़ तो बड़ी माकूल है। सपेरों का भेस भारत के शुमाली और शुमाल मगरबी इलाके में एक ही जैसा होता है, लेकिन उसके लिए आदमी को सांपों की थोड़ी बहुत समझ बूझ जरूर होनी चाहिए, क्योंकि अगर आप लोग सपेरों के भेस में होंगे तो आपको अपने पास 2-4 सांप जरूर रखने पड़ेंगे। इनमें जहरीले सांप भी हो सकते हैं। शेरखान ने मुस्कुराते हुए कहा, शायद आप लोगों को मालूम नहीं, लेकिन शाहिद अली को सांपों की बहुत समझ बूझ है। ये जम्मू के एक सपेरे की शागिर्दी भी कर चुका है। कमाल अहमद खुश होकर बोला, तब तो फिक्रमंद होने की कोई बात ही नहीं, लेकिन आप दोनों को हुलिया भी सपेरों वाला ही बनाना होगा। सर के बाल तो आप दोनों के काफी बड़े हुए हैं। शाहिद अली की दाढ़ी भी बढ़ चुकी है। बाकी शेरखान को अब शेव नहीं करनी चाहिए। दूसरी बात यह है कि आप लोग रास्ते में किसी जगह ठहरेंगे नहीं। इस सफर को जल्दी से जल्दी तय करने की कोशिश करेंगे। कुतुबुद्दीन कहने लगा, मेरा ख्याल है कि सपेरों का लिबास यहाँ से मुहैया हो जाएगा। कमाल अहमद बोला, ये कोई मुश्किल काम नहीं है। हमारे खुफिया स्टोर में हर किस्म का भेस बदलने का सामान मौजूद रहता है। शेरखान ने कहा, तो फिर हम कल रात को यहाँ से चल पड़ते हैं। कमाल अहमद कुछ सोचकर बोला, मैं चाहता हूँ कि मैं तुम्हारे यहाँ से निकलने की इत्तला नई दिल्ली वाले अपने चीफ को भी कर दूं। तुम्हारे आने की इत्तला मैंने उसे दे दी थी। शेरखान ने पूछा, क्या ये जरूरी है? कमाल अहमद बोला, ये ज़ाब्ते की कार्रवाई है जिसे हम जरूर पूरा करते हैं। अभी वो ये बातें कर ही रहे थे कि एक आदमी ने आकर इत्तला दी कि नई दिल्ली से आपके नाम वायरलेस पर कोई खास पैगाम है। कमाल अहमद उसी वक्त उठकर उस खुफिया कमरे में चला गया जहाँ वायरलेस का सारा निजाम मौजूद था, जिसके जरिए दिल्ली, मुंबई और जम्मू की हुर्रियत पसंद तंजीमों के खुफिया चीफ एक दूसरे से खुफिया पैगाम रसानी करते थे। कुछ देर के बाद कमाल अहमद वापस आया तो कहने लगा, खुफिया चीफ का शेरखान और शाहिद अली के नाम खास पैगाम था। शेरखान और शाहिद अली एकदम मुतवज्जे हो गए।
شیر خان نے پوچھا کیا پیغام ہے؟ کمال احمد بولا خفیہ چیف نے کہا ہے کہ تم دونوں کشمیر کے محاذ پر جانے سے پہلے دلی میں اس سے ضرور ملاقات کرو، یہ بہت ٹاپ سیکرٹ پیغام ہے۔ قطب الدین نے کہا پھر تو انہیں کل رات کو یہاں سے نکل جانا چاہیے۔ شیر خان بولا ایسا ہی کریں گے۔ شاہد علی نے کہا میں سمجھتا ہوں کہ اب ہمیں سپیروں کا بھیس بدلنے کی ضرورت نہیں ہے، ہم ان عام کپڑوں میں دلی تک سفر کر سکتے ہیں، ایک رات تو ٹرین کے سفر میں ہی آ جائے گی، ایک دن کے سفر کی بات ہے۔ کمال احمد نے کہا میرا بھی یہی خیال ہے۔ چنانچہ دوسرے دن رات کے وقت شاہد علی اور کمانڈو شیر خان بامبے سینٹرل کے اسٹیشن سے ایک ٹرین میں سوار ہو کر دلی کی طرف روانہ ہو گئے۔ قطب الدین اسے اسٹیشن تک چھوڑنے آیا تھا۔ کمال احمد نے رازداری سے شیر خان اور مجاہد شاہد علی کو بتا دیا تھا کہ دلی پہنچ کر انہیں کس جگہ جانا ہوگا اور جس آدمی سے ملاقات کرنی ہوگی وہ کس حلیے میں ہوگا۔ اپنی شناخت کے لیے کمال احمد نے شیر خان کو خفیہ کوڈ الفاظ بھی بتا دیے تھے۔ ساری رات اور اگلا سارا دن خیریت کے ساتھ سفر میں گزر گیا۔ دوسرے دن شام کے سائے گہرے ہو رہے تھے کہ کمانڈو شیر خان اور شاہد علی دلی پہنچ گئے۔ جیسا کمال احمد نے انہیں کہا تھا انہوں نے ویسے ہی کیا اور دلی کے ریلوے اسٹیشن سے نکل کر ایک طرف کو چل پڑے۔ دلی اور نئی دلی کا شہر ان دونوں کا دیکھا بھالا تھا۔ جہاں انہیں کمال احمد نے جانے کو کہا تھا وہ جگہ بھی ان دونوں کو معلوم تھی۔ ہم اس جگہ کا حدود اربا مصلحتاً یہاں درج نہیں کریں گے، یوں سمجھ لیں کہ وہ ایک ایسی جگہ پہنچ گئے جہاں درختوں کے درمیان ایک مزار پر روشنیاں ہو رہی تھیں، ایک طرف قوالی ہو رہی تھی، عقیدت مند بڑے ادب سے بیٹھے قوالی سن رہے تھے۔ کمانڈو شیر خان نے مجاہد شاہد علی سے کہا یہی وہ مزار ہے نا؟ شاہد علی بولا بالکل یہی ہے۔ وہ جہاں قوالی ہو رہی تھی وہاں کافی پیچھے ہٹ کر ایک درخت کے نیچے دری پر بیٹھ گئے۔ اتنے میں ایک لمبے بالوں والا درویش صورت آدمی ان کے قریب سے ہو کر انہیں غور سے دیکھتا ہوا آگے نکل گیا۔ اس درویش نے سیاہ لمبا چوغا پہن رکھا تھا۔ شاہد علی نے شیر خان کو آہستہ سے کہا مجھے یہی اپنا آدمی لگتا ہے۔ وہ درویش چند قدم آگے جا کر واپس پلٹا اور شاہد علی اور شیر خان کے پاس آ کر بیٹھ گیا۔ دونوں خاموش بیٹھے رہے۔ درویش بھی کچھ دیر خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے ان دونوں کی طرف دیکھا اور کہا پردیسی معلوم ہوتے ہو؟ شیر خان نے مختصر سے جواب دیا جی ہم گوالیار سے حاضری دینے آئے ہیں۔ درویش نے کہا حاضری دینے آئے ہو یا کسی سے ملنے آئے ہو؟ شیر خان نے کوئی جواب نہ دیا۔ درویش بولا تمہارا چہرہ اور لباس بتا رہا ہے کہ تم ممبئی سے آ رہے ہو۔ شاہد علی نے بھی ہلکا سا اشارہ دینے کی کوشش کرتے ہوئے کہا یہی سمجھ لیں۔ درویش نے صاف لفظوں میں کہا تو پھر چپ کیوں ہو؟ خفیہ کوڈ بتاؤ۔ شیر خان اور شاہد علی کو یقین ہو گیا کہ یہی وہ آدمی ہے جس سے ملنے کے لیے کمال احمد نے کہا تھا، لیکن کوڈ کے بغیر اس کی تصدیق نہیں ہو سکتی تھی۔ شیر خان بولا ہم کوڈ بتائیں گے تو پھر آپ کو بھی اس کے جواب میں کوڈ بتانا ہوگا۔ درویش نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ کہا وہ تو میں ضرور بتاؤں گا مگر پہلے تم خفیہ کوڈ بتاؤ۔ شاہد علی نے خفیہ کوڈ کا وہ جملہ دہرایا جو کمال احمد نے اسے بتایا تھا۔ اس کے جواب میں درویش نے بھی اپنا کوڈ بتا دیا۔ یہ بھی وہی جملہ تھا جو کمال احمد نے انہیں بتایا تھا۔ جب اس بات کی تصدیق ہو گئی کہ یہی وہ آدمی ہے جس سے انہوں نے دلی میں ملاقات کرنی تھی تو شاہد علی نے درویش سے کہا ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ درویش نے زمین پر سے ایک تنکا اٹھا کر اسے توڑتے ہوئے کہا چیف تمہارا انتظار کر رہے ہیں، تم میرے ساتھ جاؤ گے لیکن میرے پیچھے پیچھے کچھ فاصلہ ڈال کر چلو گے۔ درویش اٹھ کر ایک طرف چل پڑا۔ کمانڈو شیر خان اور شاہد علی بھی 10 سیکنڈ کے بعد اٹھے اور جس طرف درویش گیا تھا اس طرف چل پڑے۔ اس وقت تک رات کا اندھیرا ہو گیا تھا۔ درویش ایک میدان کی طرف جا رہا تھا جہاں اندھیرے میں ایک جگہ کچھ درخت اور ان کے درمیان ایک مکان نظر آ رہا تھا۔ مکان سے کچھ فاصلے پر درویش ایک درخت کی اوٹ میں رک گیا۔ شیر خان اور شاہد علی اس کے قریب آئے تو وہ بولا تم لوگ یہیں میرا انتظار کرو، ادھر ادھر مت ہونا، اور درویش درختوں کے درمیان سے ہوتا ہوا اس مکان کے اندر چلا گیا جس کے باہر کوئی روشنی وغیرہ نہیں ہو رہی تھی۔ یہ ایک منزلہ پرانا مکان تھا جس پر خاموشی چھائی ہوئی تھی۔ تھوڑی دیر کے بعد درویش مکان سے نکل کر شیر خان اور شاہد علی کے پاس آ گیا اور بولا ایک ایک کر کے مکان میں چلے جاؤ، ڈیوڑی میں سے گزرنے کے بعد بائیں جانب ایک کمرہ آئے گا، اس کا آدھا پٹ کھلا ہوا ہوگا، تم اس کے اندر چلے جانا۔ اتنا کہہ کر درویش واپس مزار کی طرف چلا گیا۔ پہلے شیر خان اور اس کے پیچھے کچھ 10 قدم کا فاصلہ ڈال کر شاہد علی چل پڑا۔ مکان کی ڈیوڑی میں آ کر شیر خان رک گیا اور شاہد علی کا انتظار کرنے لگا۔ جب وہ آ گیا تو دونوں ڈیوڑی میں سے گزرتے ہوئے بائیں جانب اس جگہ آ گئے جہاں ایک کمرے کا دروازہ آدھا کھلا ہوا تھا، اندر روشنی ہو رہی تھی۔ وہ بھی اندر جانے کا سوچ ہی رہے تھے کہ ایک آدمی دروازے میں نمودار ہوا اور بولا شاہ جی اندر دوسرے کمرے میں تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ دونوں سرفروش درمیانے کمرے میں سے گزر کر دوسرے کمرے کے بند دروازے کے پاس جا کر رک گئے۔ شیر خان نے آہستہ سے دستک دی۔ اندر سے کسی مرد کی بھاری آواز سنائی دی، آ جاؤ۔ شیر خان اور شاہد علی کمرے میں داخل ہو گئے۔ یہ چھوٹا کمرہ تھا۔ دیوار کے ساتھ ایک تخت پوش پر قالین بچھا تھا، گاؤ تکیے لگے تھے اور ایک سفید ریش بزرگ گاؤ تکیے کے سہارے ٹیک لگا کر بیٹھے تھے۔ دونوں مجاہدوں نے سلام کیا اور تخت پوش کے آگے جو مونڈھے پڑے تھے ان پر بیٹھ گئے۔ کمرے میں بجلی کی روشنی ہو رہی تھی۔ شاہ جی نے دونوں پر گہری نگاہ ڈالی، اس کے بعد کہا میں نے تم دونوں کو پہچان لیا ہے، تمہاری 2 تصویریں مجھے مل چکی ہیں، وہاں سے اٹھ کر میرے پاس آ کر بیٹھ جاؤ۔ کمانڈو شیر خان اور مجاہد شاہد علی اٹھ کر شاہ جی کے پاس تخت پوش پر بیٹھ گئے۔ شاہ جی نے اپنے تکیے کے نیچے سے ایک لفافہ نکال کر کھولا، اس میں ایک زرد رنگ کا موٹا کاغذ تہہ کیا ہوا تھا۔ اسے کھول کر شیر خان اور شاہد علی کے آگے رکھ دیا اور کہا اسے غور سے دیکھو، اس کے بعد بات کریں گے۔ شیر خان اور شاہد علی نے دیکھا کہ کاغذ پر سیاہ پینسل سے ایک نقشہ بنا ہوا تھا جس میں کہیں کہیں سرخ نشان لگے ہوئے تھے، کہیں پہاڑی ٹیلوں کا ابھار دکھایا گیا تھا۔ 1-2 منٹ اسے غور سے دیکھنے کے
بعد کمانڈو شیر خان نے کہا یہ کسی جگہ کا نقشہ ہے۔ شاہ جی بولے ہاں، اس نقشے کی تفصیل بتانے سے پہلے تم سے ایک دو ضروری باتیں کرنا چاہتا ہوں۔ کمانڈو شیر خان اور مجاہد شاہد علی متوجہ ہو گئے۔ شاہ جی نے کہا تمہیں یہ بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ بھارت پاکستان کا ازلی دشمن ہے، اور جب سے پاکستان کا قیام وجود میں آیا ہے بھارت اس کو ختم کرنے کی ناکام اور ناپاک کوشش میں لگا ہوا ہے۔ اس مقصد کو حاصل کرنے کے لیے وہ پاکستان پر 3-4 بار حملہ بھی کر چکا ہے، جس میں اسے ہر بار شکست کا سامنا کرنا پڑا ہے۔ تمہیں یہ بھی معلوم ہے کہ پاکستان کی سالمیت پر بھارت ایک دوسرے محاذ سے بھی برابر حملہ کر رہا ہے۔ یہ محاذ فوجی محاذ سے زیادہ خطرناک محاذ ہے، اور یہ محاذ اس کی بدنام زمانہ سیکرٹ ایجنسی را کا محاذ ہے۔ یہ خفیہ ادارہ براہ راست بھارت کی مرکزی وزارت دفاع کی زیر نگرانی کام کر رہا ہے، اور بھارت کا پردھان منتری یعنی وزیر اعظم اس ادارے کا سربراہ ہوتا ہے۔ اب میں دوسری بات کرتا ہوں۔ دوسری بات یہ ہے کہ بھارت میدان جنگ میں پاکستان کی دلیر اور بہادر فوج کا مقابلہ نہیں کر سکتا۔ بھارت کے پاس جنگی ساز و سامان کا ڈھیر لگا ہے، اور جدید سے جدید ترین اسلحہ اور توپیں موجود ہیں، لیکن جنگی ساز و سامان اور اسلحہ خود نہیں لڑا کرتا، اسے آدمی لڑاتے ہیں۔ بھارت کی فوج کا کوئی دین مذہب نہیں ہے، ان میں مسلمانوں والا وہ جذبہ نہیں ہے جو ہر مسلمان کا ایمان ہے، یعنی اللہ کی راہ میں جان قربان کر دینا۔ میں بھارت کی فوج کا ایک ریٹائرڈ صوبیدار میجر ہوں، میں نے انڈین آرمی کو بڑے قریب سے دیکھا ہے۔ میدان جنگ میں بھارتی فوجی مورچے کے اندر بیٹھ کر لڑتا ہے، وہ کمپنی کمانڈر کے حکم پر ایڈوانس بھی کرتا ہے اور دشمن کے مورچوں پر اٹیک بھی کرتا ہے، لیکن اپنی جان بچانے اور اپنے ماں باپ اور بیوی بچوں کے پاس جانے کا خیال ہر وقت اس کے دل و دماغ پر حاوی رہتا ہے۔ چنانچہ جہاں پاک فوج کا جوان دشمن سے لڑتے ہوئے اللہ کی راہ میں شہید ہو جاتا ہے، وہاں بھارتی فوجی جان بچا کر بھاگ جاتا ہے۔ اگر بھاگ نہ سکے تو یا قید ہو جاتا ہے یا پیچھے یا سامنے سے آنے والی کسی گولی کا شکار ہو جاتا ہے اور اس طرح مر جاتا ہے، جس طرح کوئی کیڑا مکوڑا جان بچانے کی کوشش کرتے ہوئے پاؤں کے نیچے آ کر کچلا جاتا ہے۔ بھارتی فوج کی ہائی کمانڈ کو اپنی فوج کی اس بزدلی کا پورا علم ہے، مگر بھارتی فوجی ہائی کمانڈ کے پاس اس کا کوئی علاج نہیں، ماں سوائے اس کے کہ بھارت کوئی ایسی شے ایجاد کرے کہ جو توپ، مشین گن اور رائفل کے مقابلے میں کئی ہزار گنا زیادہ تباہی پھیلا سکے، اور جس کو چلانے کے لیے بزدل بھارتی فوجیوں کی ضرورت ہی نہ پڑے اور صرف ایک بٹن ہی دبانا پڑے۔ چنانچہ بھارت نے خفیہ طور پر ایٹمی پروگرام پر عمل شروع کر دیا اور پھر ایٹمی دھماکہ کر کے ایٹمی طاقت بن گیا۔ اس کا خیال تھا کہ پاکستان اس میدان میں اس کا مقابلہ نہیں کر سکے گا، لیکن پاکستان نے اس کے جواب میں ایٹمی دھماکہ کر دیا۔ اب ایک بار پھر بھارت کی فوجی ہائی کمانڈ کے آفیسرز سر جوڑ کر بیٹھ گئے ہیں کہ اب کیا کیا جائے۔ چنانچہ اب انہوں نے پاکستان پر فیصلہ کن حملہ کرنے کے لیے ایک نئے خفیہ پروجیکٹ پر کام کرنا شروع کر دیا ہے۔ کمانڈو شیر خان نے پوچھا سر یہ خفیہ پروجیکٹ کیا ہے؟ شاہ جی نے انگلی اپنے ہونٹوں سے لگا کر شیر خان کو خاموش رہنے کا اشارہ کیا۔ اتنے میں ایک مجاہد چائے کے ساتھ کھانے پینے کا سامان لے کر آ گیا۔ پہلے کچھ کھا پی لیں پھر باتیں کریں گے۔ جب مجاہد چلا گیا تو شاہ جی بولے ہماری تنظیم کے مجاہد اسلام اور پاکستان کے سچے جانصار ہیں، ان کی وفاداری شک و شبہ سے بالاتر ہے، اس کے باوجود بعض معاملات میں مجھے ان سے بھی رازداری سے کام لینا پڑتا ہے، اس لیے میں اپنے مجاہد کے قدموں کی آہٹ سن کر خاموش ہو گیا تھا۔ اب آپ کھانا پینا شروع کریں۔ کھانا سادہ مگر بڑا لذیذ تھا۔ کھانا کھانے کے بعد چائے کا دور چل پڑا۔ اس دوران شاہ جی شیر خان اور مجاہد شاہد علی کے ساتھ ان کے دلیرانہ مارکوں اور کشمیری مجاہدین کی جاں بازی کے بارے میں باتیں کرتے رہے۔ کہنے لگے وہ وقت اب زیادہ دور نہیں ہے جب بھارت کو کشمیر خالی کرنا پڑے گا اور کشمیریوں کو ان کا حق مل کر رہے گا۔ جب چائے پی جا چکی اور مجاہد آ کر برتن وغیرہ لے گیا تو شاہ جی نے کہا میں تم سے بھارت کے نئے خفیہ فوجی پروجیکٹ کی بات کر رہا تھا۔ پاکستان کے خلاف بھارت کا یہ نیا پروجیکٹ لیزر سیٹلائٹ سسٹم کا نظام ہے۔ اس سے پہلے جیسا کہ سب جانتے ہیں کہ بھارت نے اپنا ایک سیٹلائٹ یعنی مصنوعی سیارہ فضا میں چھوڑ رکھا ہے جو کمرشل سیٹلائٹ ہے جو بھارت کے ٹیلی ویژن نیٹ ورک سے منسلک ہے۔ اب بھارت اپنے جنگی عزائم کو پورا کرنے کی خاطر اور خاص طور پر پاکستان پر وار کرنے کے لیے ایک فوجی سیٹلائٹ خفیہ طور پر فضا میں چھوڑنے کے پروگرام پر عمل کر رہا ہے جو لیزر سیٹلائٹ ہے اور جو زمین کے مدار کے گرد گردش کرتے ہوئے پاکستان کے کسی بھی شہر کو انتہائی تباہ کن لیزر شعاع سے اپنا نشانہ بنا سکے گا۔ اس لیزر کی تباہی ایٹم بم سے بھی کہیں زیادہ ہلاکت خیز ہو سکتی ہے۔ شاہد علی نے سوال کیا کہ کیا بھارت کو یہ معلوم نہیں کہ مدار میں اس کے لیزر سیٹلائٹ کا علم امریکہ اور یورپ کی خلائی ایجنسیوں کو فوراً ہو جائے گا؟ شاہ جی نے کہا چونکہ امریکہ اور یورپ کی بڑی طاقتیں اسلام اور مسلمان ممالک خاص طور پر پاکستان کے دشمن ہیں، اس لیے بھارت درپردہ امریکہ، روس اور یورپ کے دوسرے ترقی یافتہ ممالک کی مرضی سے اس پروجیکٹ پر کام شروع کر رہا ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ ہماری انٹیلیجنس اور ہماری حکومت بھارت کے ان عزائم سے بے خبر نہیں ہے اور پاکستان یقینی طور پر اس لیزر سیٹلائٹ کا توڑ ایجاد کرنے میں تاخیر سے کام نہیں لے گا، لیکن بھارت اس کام میں پہل کر چکا ہے اور جو ہی اس نے لیزر سیٹلائٹ فضا میں چھوڑا وہ پاکستان پر حملہ کرنے میں دیر نہیں کرے گا۔ چنانچہ ہمارے لیے ضروری ہو گیا ہے کہ بھارت کے لیزر سیٹلائٹ سسٹم کے پروجیکٹ کو جتنی جلدی ممکن
मुमकिन हो सके तबाह कर दिया जाए। इस भारतीय लेजर प्रोजेक्ट की मुकम्मल तबाही के बाद हमारी हुकूमत को मौका मिल जाएगा कि जब तक भारत लेजर सैटेलाइट पर दोबारा काम शुरू करता है, इस दौरान पाकिस्तान भी जवाबी कार्रवाई के लिए उसका तोड़ तैयार कर चुका होगा। फिर भारत पाकिस्तान पर लेजर सैटेलाइट से हमला करने की कभी जरूरत नहीं करेगा। ये बात कभी न भूलना कि भारत पाकिस्तान पर एटमी हमला कर चुका होता। वो सिर्फ इसलिए ये जरूरत नहीं कर रहा कि उसे मालूम है कि पाकिस्तान भी जवाबी कार्रवाई के तौर पर भारत के किसी भी शहर पर एटमी हमला करने की भरपूर सलाहियत रखता है। जब मुजाहिद चाय वगैरह लेकर आया था तो शाह जी ने नक्शे वाला कागज भी तह करके एक तरफ रख दिया था। जब उन्होंने अपनी तफसीली गुफ्तगू खत्म की तो तह किया हुआ नक्शा दोबारा खोल कर सामने रख दिया और कहा, हमारे मुजाहिदों ने शब रोज की मेहनत और तरह तरह के भेस बदल कर इलाके की छानबीन करने के बाद इस मकाम का ये एक धुंधला सा नक्शा तैयार किया है जहां भारत के खुफिया लेजर सैटेलाइट के प्रोजेक्ट पर इब्तदाई काम हो रहा है। इस नक्शे में ये उभरे हुए निशान पहाड़ियां हैं। सुर्ख निशान सिक्योरिटी सिस्टम के हैं। हमारी इत्तला के मुताबिक जहां सुर्ख निशान लगे हैं वहां इस इलाके के तहफ्फुज की खातिर भारी मशीन गन्नों के मोर्चे बने हुए हैं। ये मोर्चे खुफिया हैं और बाहर से सिर्फ झाड़ियां ही झाड़ियां दिखाई देती हैं, लेकिन इन झाड़ियों के अंदर हैवी मशीन गन्ने नस्ब हैं। इन मोर्चों के जवानों को वाज़े अहकामात दिए गए हैं कि अगर उन्हें वहां से गुजरने वाले देहाती या किसी दूसरे आदमी पर जरा भी शुबा हो तो उसे फौरन शूट कर दें। शेर खान ने नक्शे को गौर से देखते हुए पूछा, ये इलाका कौन सा है? शाह जी बोले, मैं यही बताने वाला था। दिल्ली से जब आप मुंबई बड़ौदा की तरफ जाते हैं तो झांसी भोपाल से वस्ती भारत के जंगलों का सिलसिला शुरू हो जाता है। झांसी और भोपाल के दरमियान झांसी से 60 किलोमीटर के फासले पर रोहितगढ़ का स्टेशन है। रोहितगढ़ के इस स्टेशन पर अगर तुम उतर जाओ तो वहाँ से देवीगरी का पुराना किला जंगल के अंदर 2-3 किलोमीटर पर वाक़ है। ये 300 साल पुराना किला है और इसे पुर्तगालियों ने तामीर करवाया था। इंडिया में जब पुर्तगाल की नौआबादी गोवा और दमन तक महदूद होकर रह गई तो ये किला वीरान हो गया। इस किले की तर्ज कदीम पुर्तगाली रोमन कैथोलिक गिरजाओं जैसी है, लेकिन ये गिरजा नहीं है। इस किले के बारे में मैं तुम्हें बाद में कुछ बातें जो जरूरी हैं बताऊंगा। इस किले के अकब में टीलों के दरमियान एक छोटी सी वादी है जहां पुर्तगालियों ने मालूम नहीं किस मकसद के पेश नजर जमीन के नीचे खुफिया पनाहगाहें बना रखी थी। एक जमाने तक इन जेर जमीन खुफिया पनाहगाहों को डाकुओं, कातिलों और ठग्गों ने अपना मस्कन बना रखा था। जब हिंदुस्तान आजाद हुआ तो हुकूमत ने इन जमीन दोस्त तहखानों को बंद करवा दिया। अब भारत की हुकूमत ही ने इन्हें दोबारा खुलवा कर वहाँ खुफिया तौर पर ऐसी लेबोरेटरीज बनाई हैं जहाँ भारत की वजारत दिफा की निगरानी में लेजर सैटेलाइट सिस्टम पर काम हो रहा है। शाहिद अली ने कहा, जिन लोगों ने ये जेर जमीन खुफिया पनाहगाहें बनाई थी, जाहिर है उन्होंने उनके अंदर जाने के लिए खुफिया रास्ते भी रखे होंगे। शाह जी ने इस बात में सर हिलाते हुए कहा, तुमने बिल्कुल ठीक कहा। इन लोगों ने खुफिया रास्ते जरूर रखे थे और ये जो इस नक्शे पर तुम सब्ज निशानात देख रहे हो, ये इन्हीं खुफिया रास्तों की निशानदही करते हैं। ये 5 खुफिया रास्ते हैं जिनके बाहर सिक्योरिटी की खातिर मशीन गन्नों के 5 खुफिया मोर्चे बने हुए हैं। कमांडो शेर खान ने पूछा, हुकूमत ने इन खुफिया रास्तों को बंद क्यों नहीं किया? वो 1-2 खुफिया रास्ते छोड़कर बाकियों को पत्थरों और गारे से बंद कर सकते थे। शाह जी बोले, ये खुफिया रास्ते पहाड़ी टीलों के दरमियान हैं और इस नौयत के कुदरती तौर पर बने हुए हैं कि इन्हें बंद करने पर करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। इनको बंद करने की इसलिए भी जरूरत महसूस नहीं की गई कि एक तो वहाँ फौज का 24 घंटे जबरदस्त पहरा रहता है, दूसरे इन दरवाजों में से 4 दरवाजों को कांटेदार तार लगाकर बंद कर दिया गया है और सिर्फ जिस दरवाजे का मुंह मशरिक की समत से खुला हुआ है उसे खुला रहने दिया गया है। लेजर मिसाइल वर्कशॉप के मुख्तसर से स्टाफ का आना जाना इसी दरवाजे से होता है। तीसरी बात यह है कि इन खुफिया रास्तों की हिफाजत के लिए वहाँ मशीन गन्नों की पोस्टें बना दी गई हैं जो दिन रात उनकी हिफाजत और निगरानी करती हैं, लेकिन तुम्हें इसके बारे में फिक्रमंद होने की जरूरत नहीं। शेर खान बोला, ये आप कैसे कह सकते हैं? कमांडो शेर खान की तायद करते हुए मुजाहिद शाहिद अली ने कहा, जब तक हमें वहाँ के सिक्योरिटी निजाम के बारे में जरूरी मालूमात मुयस्सर नहीं होंगी हम अपने मिशन को कैसे शुरू कर सकते हैं? शाह जी मुस्कुराए, कहने लगे, बात यह है कि इसमें कोई शक नहीं कि आपका और हमारा टारगेट ये जेर जमीन पनाहगाहें ही हैं, लेकिन आप लोगों को कमांडो एक्शन इस जेर जमीन मिसाइल फैक्ट्री में नहीं बल्कि वहाँ से किसी दूसरी जगह करना होगा। कमांडो शेर खान और शाहिद अली किसी कदर ताज्जुब के साथ शाह जी को देखने लगे। अपने तवील कमांडो कैरियर में उन्होंने ये बात पहली बार सुनी थी कि टारगेट किसी और जगह पर हो और कमांडो एक्शन किसी दूसरी जगह पर शुरू किया जाए। शेर खान ने कहा, शाह जी मैं आपकी बात समझा नहीं। शाह जी ने नक्शे पर एक जगह उंगली रखते हुए कहा, यहाँ इंडियन गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा डैम बनाया हुआ है जहाँ एक बिजली घर भी है जहाँ से इस सारे इलाके की बिजली की जरूरियात पूरी की जाती हैं। ये डैम लेजर मिसाइल की वादी यानी इस खुफिया जेर जमीन मिसाइल फैक्ट्री से मशरिक की जानिब कदरे ऊंचाई पर सिर्फ 1 मील के फासले पर वाक़ है। ये डैम पहाड़ियों के दरमियान प्याले की शक्ल की कुदरती वादी में 2 दरियाओं का पानी जखीरा करके बनाया गया है और यहाँ हर वक्त वसीओ अरीज झील की शक्ल में बहुत बड़ा पानी का जखीरा मौजूद रहता है। इस डैम को 3 अतराफ से कुदरती पहाड़ियों ने बंद कर रखा है। चौथी तरफ उसे पत्थरों और चट्टानों की एक बहुत बड़ी दीवार बनाकर बंद किया गया है। ये दीवार इतनी ऊंची है कि अगर इसके ऊपर बने हुए जंगले पर खड़े होकर कोई शख्स नीचे देखे तो उसे नीचे चलते फिरते आदमी कीड़े मकोड़े की तरह नजर आएंगे। ये दीवार चौड़ी भी काफी है और ये इतनी मजबूत है कि इसने डैम के करोड़ों टन से भी ज्यादा आबी जखीरे के दबाव को बड़ी खूबी से संभाल रखा है।
और आज तक वहाँ दीवार में कभी कोई दरार नहीं पड़ सकी। इस इलाके में जलजले भी आए मगर इस दीवार पर कोई असर न हुआ। ये दीवार इंजीनियरिंग के कमाल का नमूना है और खतरे की घंटी भी है। एक तरह से ये दीवार तलवार बनकर इलाके के तमाम देहात और छोटे बड़े शहरों के सर पर लटकती रहती है, क्योंकि अगर किसी वजह से ये दीवार टूट जाती है तो डैम की वसी और अरीज मसनूई झील का सारा पानी गजबनाक मौजों की तरह निकलकर सारे इलाके के देहात और करीबी शहरों को इस तरह गर्क कर देगा कि इनका नामो निशान भी बाकी नहीं रहेगा। कमांडो शेर खान और मुजाहिद शाहिद अली शाह जी की बात बड़े गौर से सुन रहे थे, लेकिन अभी तक वो ये नहीं समझ सके थे कि शाह जी इस डैम के बारे में इतनी तफसील से सब कुछ क्यों बयान कर रहे हैं। आखिर शेर खान से रहा न गया, उसने पूछ ही लिया, शाह जी इस डैम को और खास तौर पर इसकी दीवार को इस कदर तफसील के साथ बयान करने की क्या जरूरत है? बेहतर होगा कि आप हमें वो खास जगह बताएं जहाँ से हम अपना कमांडो एक्शन शुरू करेंगे। शाह जी ने बगैर किसी तौक़ुफ़ के कहा, आपको इसी दीवार से अपना कमांडो एक्शन शुरू करना होगा। दोनों सरफरोश शाह जी का मुंह तकने लगे। मुजाहिद शाहिद अली ने कहा, मैं आपका मतलब नहीं समझा। शाह जी ने कहा, आपको डैम की ये दीवार तोड़नी होगी। इस जुमले के साथ ही कमांडो शेर खान और शाहिद अली मामले की तह तक पहुंच गए और वो समझ गए कि उन्हें क्या करना है।